प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ड्रोन हमलों में इजाफा हुआ और हमने देखा कि इसके खिलाफ अब रद्द अमल भी शदीद होने लगा है। ड्रोन हमलों का सिलसिला रुक गया था, लेकिन अब हमने फिर देखा 2 रोज़ कबल जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके अंगूर अड्डा में 2 ड्रोन हमले किए गए, जिसमें 8 अफराद जाँ बहक हुए और मुतादिद इसमें ज़ख्मी हुए। अकबर एस बाबर तहरीक इंसाफ के रहनुमा और अखुनज़ादा चटान रुकन कौमी असम्बली हमारे साथ मौजूद हैं। अकबर बाबर साहब, आप कह रहे थे कि ये वक्त के साथ साथ इन ड्रोन हमलों में इजाफा होता चला गया और हम सिर्फ मजम्मत ही करते रह गए। जी बिल्कुल, ये बड़ा अहम नुक्ता है कि जब 2008 के इलेक्शन हुए और उसके नतीजे में जो हुकूमत आई, जो अवाम की ये तवक्कुआत थी कि वो जो जनरल मुशर्रफ की पॉलिसीज़ हैं उसमें वो तब्दीली लाएंगे, और उसी की वजह से पहले 6 महीने में पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ थी बहुत कम हो गई थी। तो लेकिन हमारा अलमिया ये है कि हमारे हुक्मरान यानी जो मौजूदा हुक्मरान हैं और ये जो NRO के जरिए आए हैं, जो अमेरिकन ने ब्रोकर की थी, इसके नतीजे में अगर आप रिकॉर्ड देखें तो जब से ये हुकूमत आई है तो 225 ड्रोन हमले हुए हैं पाकिस्तान में, जबकि मुशर्रफ दौर में सिर्फ 10 हमले हुए थे। मसला सिर्फ ड्रोन हमलों का नहीं है, मसला हमारी खुद मुख्तारी का है, मसला हमारे फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स का है, बुनियादी इंसानी हकूक जो हमारे शहरियों के हैं। तहरीक इंसाफ ने 1 महीने का नोटिस दिया था हुकूमत को कि अगर आप 1 महीने में अमली तौर पे ये ड्रोन हमले बंद करते हैं तो ठीक है, अगर नहीं करेंगे तो अब हमने ये फैसला किया है कि अपनी सोवरेनिटी, अपनी जो बुनियादी हकूक हैं उसके लिए अब हम घरों में नहीं बैठेंगे, धरना देंगे, नेटो सप्लाईज को ब्लॉक करेंगे और 23 और 24 अप्रैल को हम पेशावर में नेटो सप्लाईज को सिंबॉलिकली यानी एक अलामती तौर पे 2 दिन के लिए हम वो सप्लाईज बंद करेंगे। अच्छा चटान साहब आप फरमाइएगा कि इन ड्रोन हमलों के खिलाफ कौमी असम्बली के अंदर करारदाद भी मंजूर हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका जो है वो इस करारदाद की भी परवाह नहीं करता। वजह क्या है कि हम सिर्फ मजम्मत ही करते रहते हैं? देखिए जी, जहाँ तक हमारे कबाइली अवाम का ताल्लुक़ है, जहाँ तक ड्रोन हमलों के ताल्लुक़ है, जहाँ तक हमारे मसाइल के ताल्लुक़ है, इस पे अभी तक लोगों ने सिर्फ सियासत किया है। हुकूमत को नीचा दिखाने के लिए जब वक्त आ गया है तो उन्होंने सियासत की है। जिस तरह के बाबर साहब अभी इस पे हमारे ड्रोन हमलों पे सियासत कर रहे हैं, जिस तरह के इमरान खान साहब हमारे ड्रोन हमलों पे सियासत अभी कर रहे हैं। ये मुशर्रफ था जिसके रेफरेंडम में इमरान खान साहब सबसे पेश था, और ये सारा जो हम पे नाजिल हुआ है आपात और उस मुल्क जो हालात जंग में पहुंच गया है, ये वही मुशर्रफ साहब के कारनामे है जो तहरीक इंसाफ ने इसका साथ दिया था। इसी तरह पोजीशन भी इस पे सियासत कर रही है, इसीलिए तो हम कबाइल FCR के बावजूद वहाँ पे हम 2 तरफ से मार रहे हैं। तालिबान भी हमें मार रहे हैं, अमेरिका भी हमें मार रही है, अपने फौजी भी हम पे ऑपरेशन कर रहे हैं। इसके बावजूद हालात भी हमारे ऐसी नहीं है, लेकिन हम खुद निकलने पे मजबूर हो गए क्यों, और हमारे मसाइल हल भी इसीलिए नहीं हो रहे हैं कि हमारे साथ कोई भी मुखलिस नहीं है। सिर्फ हमारे मसाइल पे ये लोग अपना सियासत को चमकाना चाहते हैं और सिर्फ अपना वो पॉइंट स्कोरिंग जो करना चाहते हैं। जो अपोजिशन हुकूमत के साथ ताल्लुकात ठीक होते हैं, फिर उसको कबाइल याद नहीं आती है जिन लोगों ने इलेक्शनों से बाइकाट किया था, और अब इस हुकूमत और मौजूदा असम्बली को जिसमें मैं भी बैठा हुआ हूँ उसको बुरा भला कह रहे हैं कि ये बोकस मैंडेट से आई हुई है और इस तरह की बातें ये लोग कर रहे हैं। आपने देख लिया कि अपोजिशन में आपका नुक्ता नजर क्या है? ये वक्त जो है ये इत्तेफाक इकट्ठा होने का है। ये वक्त है कि हम सारे इकट्ठे होकर एक मकसद के लिए अमली तौर पे मैदान में निकलें, ताकि ये जो जिस अजाब में इस मुल्क को फंसा दिया गया है उससे हम निकलें। अगर हमने सियासत चमकानी होती, अगर हमने इक़्तिदार की सियासत करनी होती तो तहरीक इंसाफ मुशर्रफ दौर में इक़्तिदार में आ सकती थी, और ये भी ऑन रिकॉर्ड बात है। तो जहां तक 7 नुकात मुशर्रफ के हैं उसकी तमाम GDA ने उसकी हिमायत की थी, और जब उन्होंने उस नुकात से हट गए तो हमने सबसे वाहिद पार्टी थी, हमने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, हमारे लीडर ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, ना कोई डील की जिस तरह और पार्टियों ने की। विकीलीक्स में यह साबित हो गया है कि वाहिद लीडर है इमरान खान, जो अगर ये सियासत करते तो फिर अमरीकियों के साथ कमरे में बैठ के कोई और बात ना करते। जो मौजूदा हुक्मरान जिनकी असेंबलियों में ये लोग बैठे हुए हैं, जो तारीख साबित करती है कि ये अमरीकियों को कहते हैं कि ड्रोन हमले करी जाएं, जितने पाकिस्तानी मरते हैं मरी जाएं,
اور جو ہم اسمبلی میں تھوڑا شور ڈالیں گے چٹان صاحب آپ رسپانس کیجئے گا. یہ دیکھیں آپ بھی ڈرون حملوں کے خلاف ہیں اور تحریک انصاف بھی ڈرون حملوں کے خلاف ہے. اب آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی مشترکہ ایک پلیٹ فارم ہو سکتا ہے جہاں پر آپ مل کر یہ جدوجہد چلا سکتے ہیں؟ چٹان صاحب کیوں نہیں ہو سکتے جی؟ اگر یہ لوگ ہمارے مسائل کے اوپر صرف سیاست کرنا چھوڑے اور ہمارے مسائل پہ آ کے ہمارے مسائل کے حل کے لیے یہ لوگ قدم اٹھائیں گے تو ہم تو اس کے ساتھ دیں گے. ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی آئے ہمارے ساتھ ملے، لیکن ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ میڈیا کے علاوہ میڈیا نے ہمارے مسائل کو بار بار اٹھایا ہے. اس کے علاوہ جہاں تک سیاستدانوں کا تعلق ہے انہوں نے ہمارے مسائل پہ صرف سیاست کیا ہے. اب اپوزیشن کو آپ دیکھیں صدر کی سپیچ کے بعد جو صدر صاحب نے سپیچ کیا تھا اور اجلاس شروع ہو گیا، اپوزیشن لیڈر کا جو سپیچ تھا انہوں نے جتنا سپیچ کیا اس نے ریمنڈیوس کا نام جتنی بار لیا میرے خیال سے انہوں نے اپنی پوری سیاست میں کبھی ڈرون حملوں کا اور قبائلی عوام کا اتنا انہوں نے نام نہیں لیا ہوگا جو ایک دن کے ایک سپیچ میں انہوں نے جتنا بار بار اس کا نام لیا. اسی طرح کہ نواز شریف صاحب نے جو ایجنڈا دیا تھا، مسلم لیگ نے جو ایجنڈا حکومت کو دیا تھا، کسی میں ٹرائبل ایجنسی پہ جو ہو رہا ہے وہاں پہ جو APCR ناپذ ہے، ہم اصلاحات کا مطالبہ کر رہے ہیں، اس طرح ہم ڈرون حملوں کے بند کرنے کی بات کرتے ہیں، اس میں اس کا کوئی ذکر نہیں تھا. یہ لوگ اس پہ سیاست کرنا چھوڑے، اس پہ یہ صرف ثابت کرنے کے لیے کہ حکومت ناکام ہو چکا ہے اور ہم نے الیکشن سے بائیکاٹ کیا ہے تو ہم باہر نہیں رہ سکتے ہیں اور ہم کو دوبارہ اندر لانے کے لیے اس اسمبلی کو توڑ کے جمہوریت کو ختم کرے اور دوبارہ الیکشن کروائے. اگر اس طرح کی حرکتیں یہ لوگ چھوڑے اور واقعی یہ مخلص ہو تو پھر آ کے ہم اس سے ملیں گے. میں گورنمنٹ پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں لیکن میں نے احتجاج کیا تھا، میں نے بائیکاٹ کیا تھا. ہم اس مسئلوں پہ سیاست نہیں کرنا چاہتے ہیں اور جو لوگ سیاست کرتے ہیں اس مسائل پہ ان لوگوں کو ہم خوب جانتے ہیں. قبائلیت میں بیوقوف نہیں ہے کہ یہ نہیں جانتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ مخلص ہے اور کس نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. جی اکبر صاحب خلوص چاہیے. ویسے بڑی دلچسپ گفتگو ہے ان کی کہ ایک طرف حکومت میں بیٹھے ہیں اور تمام سہولیات اور تمام حکومتی جو فائدے ہوتے ہیں وہ حاصل کر رہے ہیں اور دوسری طرف الزام ہم پہ لگا رہے ہیں کہ ہم سیاست کر رہے ہیں. یعنی تحریک انصاف وہ واحد پارٹی ہے، سیاسی پارٹی کہ جس نے پہلے دن سے عمران خان کا جو آن ریکارڈ ہے کہ جب وزیرستان میں آپریشن شروع ہوئے ہم نے کہا کہ یہ تباہی اس ملک کی اس میں ہے، اس وقت یہ خاموش بیٹھے رہے، یہ اسمبلیوں کے ممبر بنے رہے، یہ سارے مفادات حاصل کرتے رہے. اب میں آپ کو تھوڑا سا سمپل سٹیٹسٹکس دیتا ہوں. اس وقت یہ کہتے تھے کہ جی پاکستان کو امریکی امداد ملے گی. شوکت ترین نے 2008 میں کہا تھا کہ آپ پاکستان کی اکانومی معیشت کو 35 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے اور صرف ایک سال یعنی 2008 میں 8 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے. آج تک 55 ارب ڈالر کا پاکستان کی معیشت کو نقصان ہو چکا ہے. 50,000 سے زیادہ بے گناہ پاکستانی شہید ہو چکے ہیں، 1 لاکھ سے زیادہ زخمی ہو چکے ہیں. تحریک انصاف اگر سیاست کرتی تو امریکہ سے مل جاتی، تحریک انصاف اگر سیاست کرتی تو اقتدار میں ہوتی. جو سیاست کر رہا ہے وہ اقتدار میں ہے، جو سیاست کر رہا ہے وہ اسمبلی میں ہے، جو سیاست کر رہا ہے وہ جعلی ووٹوں کے ذریعے الیکشن کمیشن نے یہ ثابت کیا 44% جعلی ہے، وہ بیٹھے ہیں. ان کو چاہیے کہ اپنی اسمبلی کی سیٹ سے استعفیٰ دیں اگر یہ مخلص ہیں قبائلی عوام کے ساتھ. ان کو چاہیے کہ یہ ثابت کریں. اکبر صاحب بہت بہت شکریہ. اکبر ایس بابر صاحب آپ کا، اور بہت بہت شکریہ اخونزادہ چٹان صاحب آپ کا. اخونزادہ چٹان کا بھی یہ کہنا تھا کہ ان کے مسائل پر سیاست نہ کی جائے، یعنی قبائلی علاقوں سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کے جو مسائل ہیں، قبائلی علاقوں کے جو مسائل ہیں ان پر سیاست ہرگز نہ کی جائے. وہ ان کا موقف ہے کہ ان کے مسائل پہ سیاست کی جا رہی ہے. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اکبر ایس بابر کا کہنا تھا کہ عمران خان اور تحریک انصاف روز اول سے ہی وزیرستان میں آپریشنز کے خلاف ہے اور اس طرح کے ڈرون حملوں کے خلاف انہوں نے پہلے ہی اعلان کر رکھا ہے کہ 23 اور 24 اپریل کو دھرنا دیا جائے گا. وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.